औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान जिंदाबाद। प्यारे बच्चों, आज हम आपके लिए लिखे हैं 9th क्लास की इंग्लिश का लास्ट यूनिट। प्यारे बच्चों, लास्ट यूनिट है यूनिट नंबर 12 और इसका नाम है जी 3 days to see। प्यारे बच्चों, आज हम इसमें इस यूनिट की उर्दू ट्रांसलेशन करेंगे, साइड क्वेश्चन करेंगे और साथ में थीम भी कर लेंगे। तो प्यारे बच्चों, ये है हेलन केरल के बारे में। ये एक लेसन है 3 days to see, 3 दिन देखने के लिए। हेलन केलर, ये इसकी तस्वीर है जी। तो विदाउट वेस्टिंग आवर प्रीशियस टाइम हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। जी तो प्यारे बच्चों, हमारे पास पहला पैराग्राफ है जी। सम टाइम्स बाज़ आई हैव थॉट, मैं सोचती हूँ। प्यारे बच्चों, याद रखिएगा ये लेसन जो है, ये जो लिखने वाली हैं ये खातून है, हेलन केलर। तो इसलिए हमने यहाँ पर फीमेल का यूज करना है। सम टाइम बाज़ आई हैव थॉट, मैं सोचती हूँ, दैट इट वुड बी एन एक्सीलेंट, कि ये एक शानदार होगा रूल, कायदा या कानून, टू लिव, कि जैसे रहें, ईच डे, हर एक दिन, कि जैसे गुजारें हर एक दिन, एज, जैसा कि, इफ वी डाई टुमारो, कि हमने कल मर जाना है, कल हमने मर जाना है। बाज़ औक़ात मैं ये सोचती हूँ कि हमें इस शानदार असूल के तहत ज़िंदगी गुजारनी चाहिए कि जैसे हमने कल मर जाना है, मैं मर जाना है। सच एन एटीट्यूड, ऐसा रवैया, वुड एम्फसाइज, जोर देता है, शार्पली, तेजी से, द वैल्यूज ऑफ लाइफ, कि जिंदगी किस कदर कीमती है, जिंदगी की अहमियत क्या है। ऐसा रवैया जिसमें हम ये सोचते हैं कि हमने कल इस दुनिया से चले जाना है, तो फिर हमें जिंदगी की अहमियत उजागर होती है, फिर हमें जिंदगी की अहमियत का पता। सर्टन एटीट्यूड, ऐसा रवैया, वुड एम्फसाइज, जोर देता है, शार्पली, द वैल्यूज ऑफ लाइफ, जिंदगी की अहमियत। वी शुड लिव ईच डे, हमें हर दिन गुजारना चाहिए, डे विद जेंटलनेस, शाइस्तगी के साथ, नरम और नरम मिजाजी के साथ, जेंटलनेस शरीफाना अंदाज में है जी। यानी हर बात पे बजाय इसके कि हम अकड़ के बात करें, शाइस्तगी से, तहजीब से, नरम मिजाजी से, विगर, बहादुरी से, नरम मिजाजी से या शाइस्तगी से, बहादुरी से, एंड कीननेस टू अप्रिसिएशन, और हर एक की तारीफ करते हुए। हमें ज़िंदगी का हर दिन शाइस्तगी से, बहादुरी से और अप्रिसिएशन, तारीफ करते हुए, कीननेस, कोशिशों की तारीफ करते हुए, विच इज़ ऑफन लॉस्ट, जो कि हम भूल ही चुके हैं। इन तीनों चीज़ों को तो हम भूल ही चुके हैं। लॉस्ट व्हेन टाइम स्ट्रेचेज, जैसा कि वक्त फैलता गया, वक्त आगे बढ़ता गया और हम ये तीनों चीज़ें भूल बैठे, हम ये सारी चीज़ें भुला बैठे। बिफोर अस, हमारे सामने, इन द कांस्टेंट पैनोरामा ऑफ मोर डेज, मुस्तकिल तौर पे एक लंबी पैनोरामा, तस्वीर को कहते हैं, खुशगवार तस्वीर, डेज की एक लंबे दिनों की तस्वीर। जैसे एक रील चलती है ना, तो चलती जाती है, कुछ दिन गुजर गए, बाकी दिन आने वाले हैं और फिर वो रील खत्म होने वाली है। तो इसी तरह से पैनोरामा ऑफ डेज हमारे सामने, कुछ ये इकदारें हम भूल चुके, अब बाकी के लिए क्या है, डेज एंड मंथ एंड ईयर्स टू कम। और इसी तरह से कुछ आगे दिन आएंगे, फिर महीने गुजरेंगे, फिर साल, और फिर ये जिंदगी तमाम हो जाएगी। देयर आर दोज, और यहाँ पर वो लोग, ऑफ कोर्स, बेशक, who would adopt the एपिक्योरियन मेथड, जो कि अडॉप्ट, कायदा पर कायदे अख्तियार कर लेते हैं, जो कि who would adopt, अपना लेना, अडॉप्ट अपना लेना, जो कि अपना लेते हैं। एपिक्योरियन मोटो, एक एपिक्योरियन शख्स था, उसका एक नारा था, एपिक्योरियन मोटो। ये मोटो अमूमन नारे को कहते हैं, जैसे कायद का मोटो क्या था, काम काम और काम, यस। तो एपिक्योरियन नामी एक शख्स था, उसका एक मोटो, एक नारा था, वो कहता था,
کھاؤ پیو اور مزے کرو. ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری. کل کل جو ہوگا دیکھا جائے گا، جو گزر گیا وہ بھی دیکھا جائے گا. تو وہ کہنا تھا آج کا دن کیا کرنا ہے ہم نے، ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری. پیارے بچوں یہ کس کا کال ہے؟ ایپیکیرین. ناٹ ایپیکیرین ایک شخص تھا، یہ اس کا قانون ہے کہ دیر آر دوز، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں آف کورس، بے شک کچھ لوگ ایسے بھی ہیں who would adopt، جنہوں نے اختیار کر لیا تھا ایپیکیرین ماٹو، ایپیکورین کے اس قانون کو، ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری، کھاؤ پیو اور مزے کرو. بٹ موسٹ پیپل وڈ بی چیسٹن، لیکن بہت سارے لوگ کاربند ہو گئے ہیں، قابو ہو گئے ہیں، اپنا لیا ہے. بہت سارے لوگوں نے اپنا لیا، یعنی ایک چیز کوئی لفظ کہہ دینا اور پھر اسی پر ساری زندگی گزار دینا. کچھ چند وعدے ہیں جی، اور چند وعدوں پہ پھر ساری زندگی گزار دینا، یہ ہوتا ہے چیسٹن. اور کچھ لوگوں نے، بٹ موسٹ آف پیپل، لیکن زیادہ تر لوگوں نے وہ چیسٹن، اپنے آپ کو قابو کر لیا بائی دا سرٹینٹی آف امپینڈنگ ڈیتھ، کہ جیسے موت بہت ضروری ہے اس دنیا میں. وقت گزارنے کے بعد موت بہت ضروری ہے، موت آنی آنی ہے. تو اس لیے ہمیں ہر دن ایسے گزارنا چاہیے جیسے کل ہم نے اس دنیا سے چلے جانا. کچھ لوگوں نے تو ایپیکورین پہ عمل کیا، وہ کھاتے پیتے اور موج کرتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ اس یقین پر جیتے ہیں کہ کل ہم نے اس دنیا سے چلے جانا ہے. میرے پیارے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ سائڈ کوشچن بھی دیکھ لیتے ہیں. ہاؤ کین یو ریلیٹ انڈر لائن فریز ود دس پیراگراف؟ اس سے آپ کیسے ریلیٹ کرتے ہیں؟ جی تو پیارے بچوں اس کا آنسر ہے ایٹ ڈرنک اینڈ میری مینس ٹو لیو ایچ ڈے ود فائن ٹیسٹ اینڈ ویگر. فائن ٹیسٹ زبردست قسم کا ذائقے کے ساتھ، اور وگر بہادری کے ساتھ. کھاؤ پیو اور موج کرو، ہمیں اسی ذائقے میں، اسی ذائقے کے لطف میں ہمیں رہنا چاہیے کہ جناب کھاؤ پیو، چھوڑو مت سوچو کہ کل کیا ہوگا. وی شوڈ لیو ایچ ڈے ود جینٹلنس، ہمیں ہر دن شائستگی سے گزارنا چاہیے، شریفانہ انداز سے، وگر بہادری کے ساتھ، کیننس آف اپریسیشن، اور دوسروں کی تعریفیں کرتے ہوئے. کیونکہ دوسروں کی تعریف کرو گے تو وہ بھی آپ کی تعریف کریں گے، اگر آپ نہیں کریں گے تو وہ بھی نہیں کریں گے. پیارے بچوں پیراگراف نمبر 2 آ گیا جی. ان سٹوریز، کہانیوں میں، دا ڈومڈ ہیرو، کہانیاں ہم اکثر دیکھتے ہیں، موویز دیکھتے ہیں. ڈوم ہیرو، اب ہم ڈوم کہتے ہیں جب ہیرو برباد ہو جائے، برباد قسم کا ہیرو، جب ہیرو کا سب کچھ ختم ہو جاتا ہے، وہ بیچارہ اکیلی اس کی جان ایک بچ جاتی ہے. ان سٹوریز، کہانیوں میں، ڈومڈ ہیرو از یوزلی سیوڈ ایٹ دا لاسٹ منٹ، آخری منٹ میں اپنے آپ کو بچاتا ہے. تباہ حالت ہیرو اپنے آپ کو آخری وقت میں بچاتا ہے. بائی سم اسٹروک آف، کسی خوش قسمتی سے اچانک کیا ہوتا ہے، وہ رسی ٹوٹ جاتی ہے جناب جس کے ساتھ وہ بندہ ہوتا ہے، یا پھر اچانک اس کے ہاتھ میں گن آ جاتی ہے اور وہ سب کو مار دیتا ہے. موویز دیکھتے ہیں نا آپ لوگ. یا بعض اوقات جناب یہ ہوتا ہے کہ ایک تلوار اوپر سے گرتی ہے اور وہ جناب اس کے ہاتھ چڑھ جاتی ہے، پھر وہ سب کو مار دیتا ہے. بٹ لیکن آلموسٹ آلویز ہز سینس آف ویلیو از چینج، لیکن اس کی جو سینس آف ویلیوز ہے، چیزوں کو جو پرکھنے کی صلاحیت ہے، وہ تبدیل ہو جاتی ہے. ہیرو بچ تو جاتا ہے، تباہ حالت ہیرو جو ہے کسی خوش قسمتی سے بچ جاتا ہے. تو بچ جانے کے بعد کیا ہوتا ہے، اس کی جو زندگی کو پرکھنے کی جو صلاحیت ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے. ہی بیکمز مور اپریشیٹو، وہ پہلے سے زیادہ تعریف کرنے والا بن جاتا ہے. اب دا میننگ آف لائف، اور وہ زندگی کے مطلب کو سمجھنے لگتا ہے کہ زندگی کا مطلب کیا ہے، ہم یہاں کیوں آئے ہیں، کیوں ہم نے یہاں پر رہنا ہے، کیوں ہم نے کام کرنا ہے، اور آخرت میں جانا ہے تو کیوں جانا ہے، اور ہمیں کون سی تیاری. اس کو جب مطلب کی سمجھ آ جاتی ہے تو پھر زندگی کا مزہ ہی آ جاتا ہے. اینڈ اٹس پرماننٹ اسپرچل ویلیوز، اور اس کے مستقل اسپرچل روحانی اقدار جو ہیں، زندگی کے روحانی اقداروں کی بھی سمجھ آ جاتی ہے. اٹ ہیز آفن بین نوٹڈ، اور یہ بعض اوقات یہ بھی مشاہدے میں آیا ہے، دیٹ دوز ہو لیو، وہ لوگ جو رہتے ہیں، اور لیو
have lived, جو زندگیاں گزار چکے ہیں, in shadow of death, موت کے سائے میں, bring a mellow sweetness, پھر وہ ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں لے کے آتے ہیں, تو everything they do, اور پھر وہ خوشیاں حاصل کرنے کے لیے ہر وہ کام کرتے ہیں. جو لوگ دکھوں میں زندگی گزارتے ہیں, جب ان کا وقت آتا ہے تو وہ پھر ہر طرف خوشیاں پھیلا دیتے ہیں. جو لوگ بھوکے زندگی گزار کے جب وہ امیر ہوتے ہیں نا, تو وہ سب سے پہلے لوگوں میں کھانا بانٹتے ہیں کہ جیسے میں بھوکا رہ کے آیا ہوں, اس سے کوئی بھوکا نہ رہے. جو علم کا تلاشی ہوتا ہے, جو علم کو ڈھونڈنے کے لیے محنت مزدوریاں کر کے جب وہ علم حاصل کر لیتا ہے نا, تو وہ پھر کہتا ہے کہ جیسے میں کوششیں کر کے ہوں. وہ جب بچوں کو دیکھتا ہے کہ یار اس میں بھی صلاحیت ہے, اس میں بھی, وہ پھر اسی طرح سے بانٹتا ہے. پیارے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ تو زندگی میں بھی پھر سویٹنس آ جاتی ہے. پرہیپس شاید آئی کین بیسٹ السٹریٹ, میں بہترین انداز سے بیان کر سکوں, بائی امیجننگ خیالات میں, تصورات میں, واٹ آئی شوڈ آلموسٹ لائک ٹو سی, کہ مجھے کیا دیکھنا پسند ہے, اف آئی ور گیون دا یوز آف مائی آئیز, اگر مجھے آنکھیں مل جاتی تو پھر میں بتاتی کہ مجھے کیا چیز دیکھنا پسند ہے. say for just 3 days, اور میں یہ کہتی ہوں صرف 3 دن کے لیے مجھے آنکھیں مل جائیں دیکھنے کے لیے. نمبر 4, یہاں پر جناب وہ آگے کہ پہلا دن جب اسے آنکھیں ملیں گی تو وہ کیا کرے گی, اس کی وشز ہمارے سامنے آ رہی ہیں جی. آن دا فرسٹ ڈے, پہلے دن, آئی شوڈ وانٹ, میں چاہتی ہوں, موسٹ ٹو سی دا پیپل, کے موسٹ زیادہ تر, سی دا پیپل لوگوں کو دیکھنا, ہوز جن کی وجہ سے, کائنڈ جس کی مہربانی کی وجہ سے, جینٹلنس جن کی شرافت کی وجہ سے, اینڈ کمپینین شپ اور جن کے ساتھ رہنے کی وجہ سے, ہیو میڈ مائی لائف ورتھ لیونگ, میری زندگی کو رہنے کے قابل بنا دیا. وہ کیا کہتے ہیں شاعر اس پہ, کیا کہتا ہے کہ میری زندگی میں آئے, میری زندگی کو بنا دیا, پتہ نہیں کیا. چلے ہم اس طرف نہیں جاتے. تو آن دا فرسٹ ڈے, پہلے دن, آئی شوڈ وانٹ ٹو موسٹ ٹو سی, میں زیادہ تر وہ دیکھوں گی, ان لوگوں کو دیکھوں گی, ملوں گی جو میرے ساتھ مہربان رہے, جو مجھ پر مہربان رہے, میرے ساتھ شرافت سے پیش آئے, اور ان کی دوستیوں کی وجہ سے میری زندگی قیمتی بن گئی. پیارے بچوں سمجھ آ گئی؟ چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. جی تو پیارے بچوں, پیراگراف نمبر 5, دا نیکسٹ ڈے, اگلے دن, دا سیکنڈ ڈے آف سائٹ, دیکھنے کے دوسرے دن, وہ دوسرا دن ہوگا جب میں اپنی آنکھیں کھولوں گی اور مجھے دنیا نظر آئے گی. آئی شوڈ ارائز ود دا ڈان, میں جاگ جاؤں گی صبح سادے کے وقت, جب اندھیرا اور روشنی دونوں اکٹھے ہو رہے ہوتے ہیں, سورج کی کرنیں باہر نکل رہی ہوتی ہیں, تھوڑا تھوڑا اندھیرا ہوتا ہے, تھوڑی تھوڑی روشنی ہوتی ہے, اسے ڈان کہتے ہیں. آئی شوڈ ارائز, میں جاگ جاؤں گی ود دا ڈان, صبح کی روشنی کے ساتھ ہی, اینڈ سی دا تھرلنگ حیران کر دینے والی, میرا کل عجوبہ, اور میں اس حیران کر دینے والے عجوبے کو دیکھوں گی, بائی وچ, جس میں نائٹ از ٹرانسفارمڈ, جس میں رات بدل جاتی ہے, انٹو ڈے, ایک دن کے اندر. اور میں اس شاندار عجوبے کو یہ ایک عجوبہ ہی ہے نا, دن کا رات بننا, رات کا دن بننا, جو مالک اوپر بیٹھا بنا رہا ہے. تھرلنگ, آپ کہتے ہیں نا میں نے تھرلنگ مووی دیکھی ہے, ہر منظر کے بعد جب اگلا کیا ہو, اب کیا ہونے والا ہے, اب کیا ہونے والا ہے جی, اسے تھرلنگ کہتے ہیں. تو میں اس تھرلنگ عجوبے کو دیکھنا چاہتی ہوں جس میں رات دن میں تبدیل ہو جاتی ہے, اور جب دن رات میں تبدیل ہو جاتا ہے. آئی شوڈ بی ہولڈ, اچھا بی ہولڈ کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا, اور غور سے دیکھنا, ٹکٹکی باندھ کے دیکھنا, بی ہولڈ سانسیں بند کر کے دیکھنا, غور سے دیکھنا. آئی شوڈ بی ہولڈ ود دا ایو آف میگنیفیکینٹ, اور میں دیکھوں گی بڑے غور سے اس میگنیفیسنٹ, شاندار پینوراما, تصویر کو, آف لائف, زندگی کی, ود وچ دا سن اویکن دا سلیپنگ ارتھ, جس میں سوئی ہوئی زمین کو سورج جگاتا ہے. ود وچ دا سن, سورج, اویکن, بیدار کرتا ہے, جگا دیتا ہے, دا سلیپنگ ارتھ, سوئی ہوئی زمین کو. پیارے بچوں سائڈ کوشچن ہے,
Why is arising of the sun so special for the earth? जागता हुआ सूरज, निकलता हुआ सूरज मुसन्निफ के लिए क्यों जरूरी है, क्यों खास है? प्यारे बच्चों, इसका आंसर है द अराइजिंग ऑफ द सन वाज सो स्पेशल फॉर द अर्थ बिकॉज इट कैन ब्रिंग द न्यू डॉन, नई रोशनियां लेके आता है। द डे, नया दिन लेके आता है। एंड फील, और नया एहसास। एंड सी द ब्यूटी ऑफ नेचर, जिसमें वो कुदरत की चीजों को देखते हैं। प्यारे बच्चों, पैराग्राफ नंबर हमारे पास 6 आ गया। दिस डे, ये दूसरे दिन चल रहा है जी, अभी हम दूसरे दिन में हैं। दिस डे, उसी दिन। आई शुड डिवोट, मैं किसी को बगैर मुआवजे के कोई चीज दे देना उसे डिवोट कहते हैं। जान निसार कर देना, ये भी डिवोटेड होता है। डिवोट टू अ हेस्टी ग्लिम्प्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया की चहल पहल को, रौनकों को देखूंगी। पास्ट, माजी देखूंगी, और एंड प्रेजेंट, और मौजूदा हालात भी देखूंगी। जिंदगी की रौनकें, माजी की और मौजूदा दौर की सब देखूंगी। कैसे देखेगी? आई शुड वॉन्ट टू सी द पीजेंट्स ऑफ मैन प्रोग्रेस, और मैं इंसान की इस सरजमीन पर जो उसने तरक्की की है, यानी इंसान क्या था शुरू में और अब इंसान कहाँ तक, वो सारी तरक्की देखना चाहते हैं। द कैलियोडोस्पिक ऑफ एजेस, कि वो एजेस जिसमें वो पहाड़ों में, गारों में बगैर कपड़ों के रहता था, उसे हम कैलियोडोस्पिक एजेस कहते हैं जी। बिल्कुल, जब इंसान का इब्तदाई दौर है, उस एज से लेकर अब की एज तक पहुंचते हुए इसने क्या क्या तरक्कियां की हैं, मैं वो देखूंगी। हाउ कैन सो मच बी कंप्रेस्ड इनटू वन डे, एक दिन में हाउ कैन सो मच बी कंप्रेस्ड इनटू वन डे, एक दिन में इंसान क्या कुछ कर सकता है, मैं ये भी देखूंगी। द द म्यूजियम, और कहाँ देखूंगी भाई? मैं म्यूजियम जाऊंगी। म्यूजियम में जो माजी गुजर चुका है वो तो सारी चीजें मुझे म्यूजियम से मिलेंगी, अजायब घर से मिलेंगी। वहां पर देखूंगी कि इंसान ने पहले, इंसान के पास क्या था, उसने पहला शिकार कैसे किया था। पत्थर मार के एक जानवर को गिराया था, फिर पत्थरों से, फिर उसने क्या किया, अगला शिकार उसने जनाब पत्थरों के औजार बनाए, पत्थरों का उसने कुल्हाड़े बनाए। फिर कुछ एजेस गुजरी तो उसे लोहा मिला, फिर उसने लोहे का कुल्हाड़ा बनाया। फिर कुल्हाड़े से फिर उसने जनाब गुलेलें और वो वाली चीज़ें बनाना शुरू की। फिर उसको जनाब पिस्टल बना, फिर पिस्टल से वो बंदूक बना ली, फिर उसने क्लाशनकोव बना ली। फिर जनाब ये बढ़ता गया और आज देखें इंसान कहाँ तक पहुंच चुका है। ये सारी तरक्की वो म्यूजियम से ही उसे पता चलेगा कि पहले का इंसान क्या करता था, खाना कैसे बनाता था, बर्तन कौन से थे, फिर मिडिल एजेस में कौन से बर्तन आए, अब हम कौन से बर्तन इस्तेमाल कर रहे हैं। प्यारे बच्चों को समझ आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं जी। द फॉलोइंग मॉर्निंग, और उसी दिन। आई शुड ग्रीट द डॉन, मैं, जब शाम का वक्त होगा, जब अंधेरा और रोशनी मिल रहे होंगे, तो मैं वो मंजर भी देखूंगी। एंक्शियस टू डिस्कवर, और परेशानी से तलाश करूंगी न्यू डिलाइट्स, उसमें जो नई खुशी मिलती है वो क्या होती है। फॉर आई एम श्योर दैट, और मुझे यकीन है, फॉर दोज हु हैव आईज विच, वो लोग जिनके पास आंखें और वो हकीकतन चीजों को देखते हैं। द डॉन टू ईच डे, सुबह सादिक से लेकर शाम तक, मस्ट परफेक्टली न्यू रेवलेशन ऑफ ब्यूटी, वो कुदरत की नई नई चीज, खूबसूरत चीजों को देखेंगे। दिस अकॉर्डिंग टू टर्म ऑफ माई मिरेकल, और मैं अपने मिरेकल, अजीब बात को कहते हैं, अजूबे को कहते हैं, इज माई थर्ड एंड लास्ट डे ऑफ साइट। दिस अकॉर्डिंग टू टर्म ऑफ माई मिरेकल, और फिर ये जो मिरेकल है, जैसा कि जो बारियां मैंने तय की होगी, ये मेरे तीसरे दिन के लिए ये काम रखूंगी। व्हाट डज द रेवलेशन ब्यूटी मीन्स फॉर हेयर, तो वो हम देख लेते हैं जी। द रेवलेशन ऑफ ब्यूटी मीन्स टू हेयर
that she can feel the beauty of nature and coming up of the spring. जी तो प्यारे बच्चों, पैराग्राफ नंबर 8 है हमारे पास. आई शिल हैव नो टाइम. आई शिल हैव नो टाइम, मेरे पास कोई वक्त नहीं है. टू वेस्ट, ज़ाया करने के लिए. इन रिग्रेट ऑफ लॉन्गिंग, बेफजूल सोचने के लिए. रिग्रेट ऑफ लॉन्गिंग, लंबी देर तक बैठ के सोचती रहूँ. मेरे पास फजूल टाइम नहीं है कि मैं बैठ कर लंबी लंबी सोचे सोचती रहूँ. देर इज सो मच टू सी, क्योंकि देखने के लिए मेरे पास बहुत कुछ है. द फर्स्ट डे, पहले दिन. आई डिवोटेड, मैंने पहला दिन जो है वो वक्फ कर दिया. टू माई फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के लिए. मैंने अपना पहला दिन अपने दोस्तों के लिए वक्फ कर दिया. एनिमेट एंड इन एनिमेट, जो जिंदा है और जो जिंदा नहीं है. तो मैंने अपना पहला दिन वक्फ कर दिया दोस्तों के लिए जो जिंदा हैं और जो जिंदा नहीं है. द सेकेंड, दूसरा दिन. रिवील्ड, रिवील्ड टू मी द हिस्ट्री ऑफ मैन. दूसरे दिन मैंने इंसान की तारीख से रोशनास हुई. रिवील्ड, लेकर आया, मेरे लिए लेकर आया. दूसरा दिन मेरे लिए लेकर आया इंसान की तारीख एंड नेचर और कुदरत की. टुडे आई शैल स्पेंड, और आज का दिन मैं गुजारूंगी. इन द वर्क डे, काम करते हुए दिन का. वर्ल्ड, दुनिया का. ऑफ द प्रेजेंट, मौजूदा हालात में. एमेड द हाउंड्स ऑफ मैन, के इंसान किस तरह से सारा दिन मसरूफ रहते हैं. गोइंग अबाउट द बिजनेस ऑफ लाइफ, जिंदगी के कारोबार में. और आज का दिन मैं मसरूफ तरीन इंसानों का ये मौजूदा हालात देखना चाहती हूँ कि वो किस तरह जिंदगी के मामूलात में मसरूफ रहते हैं. एंड वेयर कैन वन फाइंड, एंड वेयर कैन वन फाइंड, और कहाँ पर एक आदमी तलाश कर सकता है. सो मैनी एक्टिविटीज, बहुत सारी सरगर्मियाँ. एंड कंडीशंस, और हालात. ऑफ मैन, एज न्यूयॉर्क, जैसा कि न्यूयॉर्क शहर में. और एंड वेयर कैन वन फाइंड, और कहाँ पर एक तलाश कर सकता है. सो मैनी एक्टिविटीज, बहुत सारी सरगर्मियाँ. एंड कंडीशंस, और हालात. ऑफ मैन, इंसानों के लिए, मर्दों के लिए. एज इन न्यूयॉर्क, जैसा कि न्यूयॉर्क में. सो द सिटी बिकम्स माई डेस्टिनेशन, ये शहर मेरी मंजिल बन जाएगा. सो लिहाजा द सिटी, ये शहर. बिकम्स, बन जाता है. माई डेस्टिनेशन, मेरी मंजिल. और ये शहर मेरी मंजिल मकसूद बन जाएगा. वाई हैज शी नो टाइम टू वेस्ट इन लॉन्गिंग्स. लॉन्गिंग, लंबे ख्यालात सोचना, बैठ के लंबे सोचों में गुम हो जाना, प्लानिंग करना. उसके पास क्यों टाइम नहीं है कि वो बैठ के लंबी लंबी बातें सोचे. तो प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं. उम्मीद है बच्चों को यहाँ तक समझ आ गई होगी. प्यारे बच्चों, समझ आ रही है ना. जी तो प्यारे बच्चों, सवाल है. वाई हैज शी नो टाइम टू वेस्ट इन लॉन्गिंग, बैठ कर लंबी लंबी सोचने के लिए उसके पास टाइम क्यों नहीं है. शी हैज नो टाइम टू वेस्ट, उसके पास वक्त ज़ाया करने के लिए नहीं है. लॉन्गिंग, कि बैठ के लंबी लंबी सोचे. बिकॉज, क्योंकि देयर इज मच टू सी, क्योंकि उसे बहुत कुछ देखना है. शी इज एन ऑप्टिमिस्टिक वुमन, वो एक ऑप्टिमिस्टिक खातून है. यानी कि ऑप्टिमिस्टिक कहते हैं वो लोग जो देखने पर यकीन रखते हैं, चीज़ों को देखकर फिर जवाब देते हैं, उन्हें हम ऑप्टिमिस्ट कहते हैं. प्यारे बच्चों को समझ आ गई. जी तो प्यारे बच्चों, पैराग्राफ नंबर 9 है. नाउ एंड देन, और फिर. नाउ एंड देन, फिर. ये कभी कभार के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है. आई हैव टेस्टेड माई सीइंग फ्रेंड्स, कभी कभी मैंने. आई हैव टेस्टेड, परखा, जांचा या तजर्बा किया. आई हैव टेस्टेड माई सीइंग फ्रेंड्स, अपने देखने वाले दोस्तों को. कभी कभी मैंने अपने दोस्तों का मुशाहिदा किया. टू डिस्कवर व्हाट दे सी, कि उन्होंने क्या क्या देखा. और कभी कभी मैं अपने दोस्तों का मुशाहिदा करती हूँ कि उन्होंने क्या देखा. रिसेंटली, हाल ही में, अभी अभी कुछ ही दिनों की बात है, हाल ही में रिसेंटली. आई वॉज विजिटेड बाय माई गुड फ्रेंड, मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त से मेरी मुलाकात हुई. हु हैड जस्ट रिटर्न फ्रॉम अ लॉन्ग वॉक, जो एक लंबी वॉक करके आई थी, एक लंबा सफ़र करके आई थी. इन द वुड्स, जंगल में से एक लंबा सफ़र करके आई थी. आई आस्क्ड हर, मैंने उससे पूछा. व्हाट शी हैड ऑब्जर्व, उसने क्या मुशाहिदा किया, उसने एक लंबी वॉक में क्या मुशाहिदा किया, क्या क्या चीज़ें देखी. नथिंग इन पार्टिकुलर, कुछ खास नहीं. शी रिप्लाइड, उसने जवाब दिया कि मैंने कुछ खास नहीं देखा. देखिए ना, सारा दिन हम अखबार पढ़ रहे होते हैं, कोई हमसे पूछ रहे भाई कोई खबर मुझे भी सुनाओ, हम कहते हैं नहीं कुछ खास नहीं है. भाई 2 घंटे से हम अखबार पढ़ रहे हैं, कुछ खास भी नहीं है इसमें, तो फिर हम कर क्या रहे हैं. आई माइट हैव बीन
in ridiculous had I not been accustomed to such a response. So, for long ago, I became convinced that the seeing see later. ये बड़ी ज़बरदस्त लाइन है और बड़ा ज़बरदस्त उसने ये इंसानों के लिए ये कोट्स आपने याद कर लेना बेटा, सारी ज़िंदगी के लिए याद रखना है. आई माइट हैव बीन रेडिकुलस, बेवकूफ़ बनाना या बेवकूफ़ बन जाना. इन रेडिकुलस हैड आई नॉट बीन, मैं अब इतनी भी बेवकूफ़ नहीं थी अकस्टम्ड टू सच अ रिस्पॉन्स के उसके इस जवाब से मैं मुतमईन हो जाती. फॉर अ लॉन्ग एगो, क्योंकि बड़ा बहुत अरसा पहले, आई बिकेम कन्विंस्ड, मैंने ये बात समझ ली थी, मैं कन्विंस हो गई थी, मैंने ये बात मान ली थी, दैट द सीइंग सी लिटल, के देखने वाले बहुत कम देखते हैं. आई माइट हैव बीन इन रेडिकुलस, मैं अब इतनी भी बेवकूफ़ नहीं थी. आई नॉट बीन अकस्टम्ड टू सच अ रिस्पॉन्स, के इस किस्म के जवाब पर मैं यकीन कर लेती. फॉर अ लॉन्ग एगो, क्योंकि बहुत अरसा पहले, आई बिकेम कन्विंस्ड, मैंने तहैया कर लिया था, दैट द सीइंग सी लिटल, के देखने वाले जो देखने वाले हैं वो नहीं देख पाते. प्यारे बच्चों को समझ आ गई? चलिए जी आगे बढ़ते हैं. जी तो प्यारे बच्चों, पैराग्राफ नंबर 10 है हमारे पास. हाउ इट वॉज पॉसिबल, ये कैसे मुमकिन है. आई आस्क माई सेल्फ, मैंने अपने आप से पूछा. टू वॉक फॉर एन आवर, 1 घंटे के लिए चले, वॉक करे. फॉर वॉक एन आवर, 1 घंटे के लिए बंदा वॉक करे, चलता फिरता रहे. इन द वुड, जंगल में. एंड सी नथिंग, और कुछ भी ना देखे. वर्दी टू नोट, ये तो बहुत नोट करने वाली बात है. वर्दी टू नोट यानी परेशान कर देने वाली बात है. ये इडियम है. वर्दी टू नोट यानी हैरान कर देने वाली बात. आई, अब अपने आप को कह रही आई, जैसा कि मैं. हु कांट सी, मैं जैसा कि मैं कुछ भी नहीं देख पाती. फाइंड हंड्रेड ऑफ थिंग्स, मैं सैकड़ों चीजें तलाश कर सकती हूँ. टू इंटरेस्ट, अपने मतलब की, अपने दिलचस्पी की. मी, थ्रू माई टच, मैं छूने के जरिए, छू के. मैं जो कि ब्लाइंड हूँ, अंधी हूँ, मैं नहीं देख पाती, लेकिन मैं अपने मतलब की सैकड़ों चीजें छू कर तलाश कर सकती हूँ. आई फील, मैं महसूस कर सकती हूँ. तो डेलिकेट सिमिट्री, एक नरम और नाजुक, सिमिट्री शक्ल को कहते हैं. ऑफ लीफ, पत्ते की नरम और नाजुक उसकी जिल्द और वो जो शक्ल है, मैं उसको महसूस कर सकती हूँ. आई पास माई हैंड्स, मैं अपना हाथ फेर सकती हूँ लविंगली, प्यार से. ऑन द स्मूथ स्किन, स्मूथ मुलायम स्किन, जिल्द, मुलायम जिल्द पर. आप सिल्वर ब्रचेज, ये सफ़ेद रंग के जो दरख्त होते हैं, छोटे दरख्त होते हैं, उन पर हाथ फेर कर मैं उनकी जो स्किन है, जो उनकी जिल्द है, मुलायम जिल्द, उनको बता सकती हूँ. आर द रफ शैगी बार्क, रफ खुरदरी, शैगी टूटी फूटी हुई, बार्क तने की. ऑफ द पाइन, या फिर पाइन का दरख्त है, उसकी जो तना है, उसके ऊपर जो जल्द होती है, रफ होती है, शैगी होती है, खुरदरी सी होती है, मैं उसको महसूस करके बता सकती हूँ. इन स्प्रिंग, बहार के मौसम में. आई टच द ब्रांचेज ऑफ ट्रीज, मैं दरख्तों की शाखों को मैं छू सकती हूँ. होपफुली, इस उम्मीद के साथ. इन सच ऑफ द बर्ड्स, कि इनमें कहाँ कहाँ पर नई कोंपलें उगने वाली हैं. द फर्स्ट साइन ऑफ अवेकनिंग द नेचर, और ये पहला निशान होता, ये पहला निशानी होती है कुदरत के जागने की, जब वहाँ पर नई कोंपलें, जी वो भी तो कुदरत की खूबसूरत चीज़ें उग रही होती है ना. आफ्टर हर विंटर स्लीप, जबकि जब सर्दियाँ सोने वाली होती हैं और बाहर आने वाली होती है, तो ये पहला साइन होता है, पहला निशान होता है. आई फील द डिलाइटफुल, आई फील, मैं महसूस कर सकती हूँ, डिलाइटफुल, खुश कर देने वाली. वलवटी टेक्सचर, मखमली टेक्सचर, बनावट. ऑफ द फ्लावर, मैं फूल की मखमली जो बनावट है उसको महसूस कर सकती हूँ. एंड डिस्कवर इट्स रिमार्केबल कन्वोलेशंस, और इसके रिमार्केबल बहुत आला किस्म की कन्वोलेशंस, पुरपेच, जैसे पत्तियां एक दूसरे के अंदर बनी होती है ना,
उसे हम कन्वोल्यूशन कहते हैं, कन्वोल्यूशंस कहते हैं, कन्वोल्यूशन यानी उनके जो पेजेस बने होते हैं उसको महसूस कर सकती हूँ। एंड समथिंग और कुछ ऐसा ऑफ द मिरेकल, अजूबा ऑफ द नेचर्स, इस कुदरत का इज रिवील टू मी, मुझ पर जाहिर हो जाता है। ओकेजनली, बाजुकात, इफ आई एम फॉर्चुनेट, और अगर मैं किस्मत वाली होती, आई प्लेस माई हैंड जेंटली ऑन स्मॉल ट्री, मैं एक हाथ, अपना हाथ शरीफाना अंदाज से एक दरख्त पर फेरती, एंड फील द हैप्पी क्विनर ऑफ, और उसकी जो खुशी है वो महसूस करके बता सकती थी। यहाँ तक बच्चों को समझ आ गई जी? चलें बच्चे अगली स्लाइड पे चलते हैं। अ बर्ड फुल सॉन्ग, एक परिंदे का मुकम्मल तौर पे गाना। एंड आई एम डिलाइटेड, और मैं खुश होती हूँ, टू हैव टू कूल वाटर्स ऑफ अ ब्रोक रश थ्रू माई ओपन फिंगर्स। आई एम डिलाइटेड, मैं खुश होती हूँ, टू हैव द कूल वाटर, ठंडे पानी के साथ, आप ब्रोक रश, जो कि बह रहा होता है, थ्रू माई ओपन फिंगर, मेरी उंगलियों के दरमियान से। मैं उन्हें भी, यानी ये सारा कुछ अपनी उंगलियों से महसूस करती है, तो ये अपनी उंगलियों के बारे में बता रही कि जब पानी वहां से गुजरता है तो मैं वो भी महसूस करके बता सकती हूँ और खुश होती हूँ। टू मी, मेरे लिए, अ लश कारपेट ऑफ पाइन नीडल्स, मेरे लिए एक लहरात, एक खूबसूरत, लश, खूबसूरती से भरपूर जो होता है उसे हम लश कहते हैं। लश कारपेट, कालीन ऑफ पाइन नीडल, जहाँ पर पाइन के दरख्तों के नीचे ना उनकी नीडल्स नीचे गिरती रहती हैं और वो कलीन सा बन जाता है। कहती है वो कलीन हो, मैं उसको भी महसूस कर सकती हूँ। आर स्पोंजी ग्रास, या फिर जो घास का एक कलीन बना होता है, कहती है मैं उसको भी महसूस कर सकती हूँ। इज मोर वेलकम दैन द, ये बहुत अच्छे तरीके से हमें खुश आमदीद कह रहे होते हैं। दैन द मोस्ट लग्जरियस पर्शियन रग, इसके मुकाबले में जो बहुत ज़्यादा महंगा फारसी किस्म के जो ईरानी, जो जिन्हें हम कहते हैं ईरानी कालीन जो होते हैं, उनसे ये ज़्यादा हमें वेलकम करते हैं। देखिए अल्लाह ताला ने भी तो कारपेट बनाए हैं ना, कालीन बनाए हैं। ये जो ग्रीन, जो सब्ज रंग के घास, जो ग्राउंड होते हैं वहाँ, वो एक अल्लाह ताला का ग्राउंड कलीन बिछा हुआ है, और दूसरे हमारे कमरों में बिछे होते हैं। तो ये वही डिफ्रेंशिएट कर रही कह रही है कि पाइन दरख्त के नीचे जो कलीन, जो पाइन के पत्तों सा निडल से बनाता है, मैं उसको भी महसूस कर सकती हूँ। और जो स्पंजी जो छोटे घास होते हैं उनका जो कलीन बना होता है, जो कि मेरे लिए ज़्यादा खुशी का बायस होता है, मैं उसको भी महसूस कर सकती हूँ, बजाय इसके कि जो ईरानी किस्म के बड़े महंगे महंगे कलीन होते हैं उनकी जो बनावट होती है उससे ज़्यादा खुशी इन कुदरत की बनाए हुए कलीनों में होती है। प्यारे बच्चों को समझ आ गई? टू मी, मेरे लिए, द पेजेंट ऑफ सीजन, वक्त, पेजेंट अरसा ऑफ सीजन, मौसमों का, मेरे लिए ये जो मौसम है बदलते हैं, इज अ थ्रिलिंग, एक हैरान करने वाले हैं, एंड अनएंडिंग ड्रामा, और ना खत्म होने वाला ड्रामा है। द एक्शन ऑफ विच स्ट्रीम थ्रू माई फिंगर्स टिप्स, और ये सारे एक्शन मेरी उंगलियों से, यानी मैं उंगलियों के जरिए महसूस करती हूँ कि अब गर्मियों का मौसम आ गया, अब सर्दियों का आ गया, अब बहार आ गई, अब खिजा आ गई। ये सारा, वो सारे मौसम मेरी उंगलियों के पोर से गुजरते रहते हैं। तो एक साइड क्वेश्चन है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द अंडरलाइंड फ्रेजेस? ठीक है जी, तो इसका आंसर भी देख लेते हैं। What is the meaning of the underlined phrases? The meaning of the underlined phrases is thrilling and unending drama. ना खत्म होने वाला ये ड्रामा है, जो कि सर्दियां, फिर गर्मियां, फिर बहार, फिर खिजा, डेड हैज बिकम डेड एंड स्लो, जो कि मर चुका है और बड़ा स्लो हो गया है। द ऑथरेसिस फील दैट द चेंज ऑफ सीजन लाइक अ कंटिन्यूस ड्रामा, कि मौसमों का तब्दील होना उसके लिए एक ड्रामा है। प्यारे बच्चों को समझ आ गई? जी प्यारे बच्चों, पैराग्राफ नंबर 11 है हमारे पास। कहती है इफ, अगर ये अब अपनी ख्वाहिशात का इजहार कर रही है। क्या कहती है? कहती है इफ आई वर द प्रेसिडेंट ऑफ यूनिवर्सिटी, इफ आई वर, अगर मैं होती द प्रेसिडेंट, सदर ऑफ यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी की, मतलब ये कहना चाह रही है कि अगर मैं यूनिवर्सिटी की चांसलर होती, हमारे यहाँ चांसलर होते हैं ना, तो उनके यहाँ सदर होती है, प्रेसिडेंट होते हैं, तो हमारे यहाँ प्रेसिडेंट मुल्क का होता है। अगर ये मैं यूनिवर्सिटी की चांसलर होती, आई वुड सेट अप अ कोर्स, तो मैं एक कोर्स बनवाती टीचरों से कि एक कोर्स बनाए, कार्ड हाउ टू यूज योर आईज, और उस कोर्स का नाम होता
ہاؤ ٹو یوز یور آئیز، کہ آپ نے اپنی آنکھوں کا استعمال کیسے کرنا ہے. دا پروفیسر وڈ ٹرائی ٹو شو، جتنے بھی پروفیسر ہوتے ہیں، پڑھانے والے جو ٹیچر ہوتے ہیں، وڈ ٹرائی کوشش کرتے ٹو شو یہ دکھانے کی ہز پیپل اپنے شاگردوں کو، ہاؤ دے کوڈ ایڈ جوائے کہ وہ دیکھ کر کیسے خوشی محسوس کر سکتے ہیں، ٹو دیئر لائف اپنی زندگیوں میں، بائی ریئلی سیئنگ حقیقت میں جو خوب اللہ تعالیٰ کی جو بنائی ہوئی خوبصورت چیزیں ہیں ان کو دیکھ کر وہ کس طرح سے خوش ہو سکتے ہیں. میں ایک ایسا کورس ڈیولپ کرواتی ہوں. وٹ پاسز ان نوٹس، اور وہ چیزیں جن سے وہ بغیر مشاہدہ کیے گزر جاتے ہیں، بفور دم، جو کہ ان کے سامنے ہوتی ہیں اور وہ کبھی انہوں نے مشاہدہ ہی نہیں کیا، کبھی انہوں نے آبزرو ہی نہیں کیا، کبھی انہوں نے غور ہی نہیں کیا. وہ چیزیں جو بہت خوشی کر دینے والی ہوتی ہیں. اب دیکھیں نا، وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے پانی کو محسوس کرتی ہوں انگلیوں کے ذریعے، جب وہ اس کی انگلیوں سے گزر رہا ہوتا ہے. تو کیا ہم نے کبھی محسوس کیا؟ ہم تو دیکھتے ہیں نا، ہاں ٹھیک ہے جی ندی بہ رہی ہے، بس ٹھیک ہے چلے گئے. تو وہ اس کی پانی کے کول کو، پانی کے گرم ٹھنڈے ہونے کو، اور اس سے جب پانی چلتا تو اس سے خوش ہو رہی ہے. ہی وڈ ٹرائی ٹو اویکن دیئر ڈومیننٹ، اب یہ کہہ رہی ہے وہ جو پروفیسر ہوتے ہیں وہ وڈ ٹرائی، وہ کوشش کرے ٹو اویکن دیئر ڈارمنٹ، ان کی سوئی ہوئی صلاحیتوں کو جگاتے، ڈارمنٹ سلے ہوئے، اینڈ سلگش فیکلٹیز، اور ان کی سلگش کہتے ہیں کمزور، نکھٹو، جو تھوڑا سا چلنے کے بعد بیٹھ جائیں، جیسے جو فوجی ہوتے ہیں نا، جیسے تھوڑا سا چل کے پھر بیٹھ جائیں، ہم سے تو چلا نہیں جاتا ہے، اسے ہم سلگش کہتے ہیں، سست. سست اور سوئی ہوئی جو ان کی پڑھانے والی فیکلٹی ہے، جو ٹیچرز ہیں ان کو وہ جگاتے اور بتاتے کہ چیزوں کو دیکھنا کہتے ہیں کیسے ہے. پیارے بچوں، سائڈ کوشچن ہے، ایکسپلین دا ڈفرنس بٹوین فیسلٹیز اینڈ اپرچونٹیز. جو ہمیں سہولیات ہوتی ہیں اور جو ہمیں موقع ملتے ہیں، ان میں ڈفرینشیٹ کرنا ہے. چلیں وہ ہم نیکسٹ پیج پہ کرتے ہیں. امید ہے بچوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. جی پیارے بچوں، اس کا آنسر ہے جی فیسلٹیز بین ریلیکسیشن گیون ٹو اے پرسن فار اے پارٹیکولر پرپز، کہ سہولتیں وہ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان، کسی ایک انسان کو نوازا جاتا ہے اس کی، گیون دا پرسن فار پارٹیکولر پرپز، ایک خاص مقصد کے لیے. اور اپرچونیٹیز مین ٹائم گیون اے پرسن ٹو پروو ہمسیلف، کہ جیسے ہم 10th کلاس کے اسٹوڈنٹ ہیں، 9th کے، ہمیں اپرچونیٹیز ملتی ہیں کہ جناب یہ آپ نے، آپ کے سامنے یہ سلیبس ہے اور یہ اتنے ٹائم ہے، اس کے بعد ایگزام ہونا ہے. اب اپرچونیٹیز بھی آپ لوگوں کے پاس سب کو برابر موقع دیا جاتا ہے، برابر پڑھایا بھی برابر جاتا ہے. اب دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کون اپنی ورتھ پروو کرتا ہے، کون اپنا ثابت کرتا ہے کہ میں جناب 90+ میں لوں گا، اور کون کہتا ہے کہ میں A+ گریڈ لوں گا، اور کون جناب صرف پاس ہوتا ہے. یہ ہوتی ہیں اپرچونیٹیز. اپرچونیٹیز سب کے لیے برابر ہوتی ہیں اور آپ نے اپنے آپ کو پروو کرنا ہوتا ہے. فیسلٹیز ہوتی ہیں جو کہ خاص مقصد کے لیے کسی کو نوازا جاتا ہے. سہولیات، دونوں سہولتیں ہوتی ہیں. پیارے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ پیارے بچوں، اس چیپٹر کے بارے میں اور ہیلن کیلر کے بارے میں ایک نوٹ ہے، یہ ضرور یاد کیجئے گا، پیپروں میں اس کے بارے میں آئے گا، اور اس کی یہ ڈیٹ آف جو اس کی لائف کی ڈیٹ ہے یہ ضرور یاد رکھنی ہے. ہیلن کیلر 1888 1968، یعنی ابھی کی بات ہے. یہ اس کا ڈیوریشن ہے جی. آفٹر این النس، جب وہ پیدا ہوئی تو بڑی بیمار رہی. واز لیفٹ بلائنڈ، وہ اندھی ہو گئی. اینڈ ڈیف، اور بہری بھی ہو گئی. ایٹ دا ایج آف 19 منتھ، 19 مہینے کی عمر میں. ایٹ دا ایج آف 7 ایئرس، 7 سال کی عمر میں. اینی سلوائن ٹوک اے چارج آف ہر، اینی سلوائن اس کی یوں کہہ رہے دائی اماں تھی، یعنی وہ عورت تھی جس نے اس کی پرورش کی. شی واز 20 ایئرز اولڈ، جب ہیلن کیلر 20 سال کی ہوئی. گریجویٹڈ، تو اس نے گریجویٹ کر لیا، یعنی کہ 14 جماعتیں پاس کر لی. آف دا پارکن اسکول فار دا بلائنڈ، جو کہ اندھوں کا اسکول تھا، پارکن اسکول، وہاں سے اس نے 14 جماعتیں پاس کر لی. ہیلن کیلر فارمل ایجوکیشن اینڈڈ، اس کی جو فارمل کہتے ہیں رسمی تعلیم جو اداروں میں دی جاتی ہے اسے ہم فارمل ایجوکیشن کہتے ہیں، وہ ختم ہو گئی. اینڈڈ وین شی ریسیوڈ ہر BA ڈگری، جب اس کو BA کی ڈگری مل گئی. بٹ تھرو آؤٹ ہر لائف، لیکن اس کی مکمل زندگی، شی کنٹینیو ٹو اسٹڈی، اس نے اپنی پڑھائی جاری رکھی. دیر آر مینی پبلیکیشنز ٹو ہر کریڈٹ، اس کے لیے بہت سارے کتابیں لکھی گئیں اور اس نے لکھی. ڈیورنگ ہر لائف ٹائم، اپنی زندگی میں. شی ریسیوڈ ایوارڈ آف گریٹ ڈسٹنکشنز،
انہیں دنیا سے الگ تھلگ ہونے پر بہت سارے ایوارڈ دیے گئے. شی شوڈ دا ورلڈ، اس نے دنیا کو دکھایا دیٹ دیر آر نو باؤنڈریز ٹو کریج اینڈ فیتھ، کہ جس میں ہمت ہو اور جس کا یقین ہو اس کے لیے کوئی باؤنڈری نہیں ہوتی، اس کے لیے کوئی اختتام نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے کھلے میدان ہوتے ہیں. کبھی اس کی جو سوچیں ہیں وہ تھمنے کا نام نہیں لیتی، کبھی اس کی جو فتوحات ہیں وہ رکنے کا نام نہیں لیتی. تو پیارے بچوں یہ ضرور آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے، یہ آپ کے ایگزام میں اس میں سے کم از کم 5 نمبر آئیں گے، یہ لکھ لیں میری بات اور ایگزام میں دیکھ لیجیے گا. جی تو پیارے بچوں اس چیپٹر کا تھیم ہے، تھیم ضرور یاد کرنا ہے آپ نے. ہیلن کیلر ریمارکیبل وومن، غیر معمولی خاتون تھی. واز ماسٹرفلی پورٹریڈ دا فیلنگ آف دا ڈپرائیوڈ پیپل، جو بے آسرا لوگ ہیں، جو بے سہارا لوگ ہیں، نا امید، ڈپرائیوڈ نا امیدی کو کہہ لیتے چلیں جی، نا امید لوگوں کے لیے وہ ایک تمنا تھی کہ اس نے اپنی آنکھوں کا کام ہاتھوں سے لیا. ٹھیک ہے، ہاتھوں سے محسوس کر کے وہ چیزوں کے بارے میں بتاتی. فزیکلی فٹنس اکارڈنگ ٹو آرتھر از بورن least appreciated by those who are blessed by it. According to her, اس کے نزدیک we must always remain mindful of the blessings of Allah Almighty، کہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف کرنی چاہیے اور شکر ادا کرنا چاہیے. تو پیارے بچوں یہ تھا آج آپ کا لیسن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. تو ہر بار کی طرح اس بار بھی میری یہی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ گھر پہ رہیں، اپنا قیمتی ٹائم بچائیں، اپنے والدین کا قیمتی پیسہ بچائیں، گھر پہ رہیں، خوب تیاری کریں، اچھے اچھے کام کریں، اپنے والدین کا نام روشن کریں، اور ٹیوشن سینٹر کو بالکل خیر آباد کہہ دیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہو جاؤں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.